बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक में खुश आमदेद। पिछले 2-3 दिन से पाकिस्तान के तमाम अहम सियासी और आइनी मसाइल जो हैं वो पस मंज़र में चले गए हैं और सिर्फ़ एक ही मसला जो है वो उभर कर सामने आया है और वो है इस वक्त पाकिस्तान के अवाम का सबसे बड़ा मसला, और वो है बिजली के बिल। बिजली के बिलों में जो होशरुबा इजाफ़ा हुआ है उसकी वजह से पाकिस्तान के हर शहर में लोग जो हैं वो एहतजाजी मुजाहरे कर रहे हैं। तो ये अगस्त के जो बिल आए हैं इनमें अचानक इतना इजाफ़ा हुआ क्या है और इसके पीछे असल कहानी क्या है, और अब जो मौजूदा निगरान हुकूमत है वो ये कह रही है जी कि हम इसका कोई हल तलाश करने की कोशिश कर रहे हैं। कल भी एक इजलास हुआ, आज फिर एक इजलास है और कल दोबारा एक इजलास होगा। तो ये जो निगरान हुकूमत है ये अवाम को बिजली के बिलों में क्या रिलीफ दे सकती है? तो ये रिलीफ उसी सूरत में मिलेगी कि अगर हम पहले मसला समझे कि मसला है क्या, और इन बिलों में अवाम पे जो नाजायज़ टैक्स ठोके गए हैं वो क्यों ठोके गए हैं, और अब इस मसले को एक ऑनरेबल तरीके से ये हुकूमत हल कैसे कर सकती है, इस पे हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सैफुल्लाह अबड़ो साहब जो कि सेनेट की कायमा कमेटी फॉर पावर के चेयरमैन हैं, और आज एक जो इजलास हुआ उसमें वजारत तवानाई के बहुत से आला अफसरान जो हैं वो इनके सामने आए, पेश हुए और उनकी बातचीत भी हुई। इनसे पूछेंगे इजलास में क्या हुआ। सेनेटर मुश्ताक अहमद खान साहब जो के पिछले काफ़ी अरसे से तवातर के साथ इस मसले पे बात कर रहे हैं, सेनेट के अंदर सेनेट के बाहर, और इनके पास कुछ ऐसे हकायक हैं जो कि आज कौम के सामने लाना बहुत ज़रूरी है। और हमारे साथ मौजूद हैं खुर्रम दस्तगीर खान साहब, साबिक वफाकी वज़ीर तवानाई और मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा, और इस मसले पे जब वो वज़ीर थे तो काफ़ी दफ़ा हम उनके साथ बातचीत कर चुके हैं। तो अगर आप इजाज़त दें तो मैं खुर्रम साहब से गुफ्तगू का आगाज़ करूँ। खुर्रम साहब, देखें ये जो बिजली के बिल आए हैं अगस्त के महीने में, आम तासुर ये है कि ये जो सारे फ़ैसले हैं ये आपकी हुकूमत करके गई, और अब आप हुकूमत से जब चले गए हैं तो अब आप भी अवाम की जो एहतजाज है और मुजाहरे हैं उसमें शामिल हो गए हैं, लेकिन ये किया कराया जो है वो आपकी हुकूमत का है। ज़ाहिर है आप इसे एग्री नहीं करेंगे, लेकिन इस बारे में कुछ हमें आप समझाएंगे कि ये मसला है क्या? अचानक अगस्त में ये जो बिजली के बिल आए हैं इसमें इतना होशरुबा इजाफा क्यों हुआ है? जी भाई साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपने मुझे मदऊ किया। पहली तो बात यह है कि जो तकरीबन हमारे 3 करोड़ 81 लाख इस वक्त सार्फिन है पूरे मुल्क में बशमूल कराची, उसमें से 2 करोड़ 10 लाख जो 200 यूनिट या उससे कम इस्तेमाल करते हैं, उनके लिए तो बिजली की कीमत में कोई इजाफा नहीं किया गया। तो लिहाजा जो हमारे तकरीबन सार्फिन का 55% हैं, या अगर आप घरेलू सार्फिन निकाल लें उनका 64% है, उनके लिए तो बिजली की कीमत में कोई इजाफा नहीं हुआ। अगस्त में सिर्फ ये जरूर होता है कि जो जून में आपने बिजली इस्तेमाल की होती है उसका फ्यूल प्राइस सरचार्ज लग के अगस्त में आता है। तो लिहाजा अगस्त जो है इस लिहाज से भारी होता है, क्योंकि लोगों का एक दुरुस्त जो आर्गुमेंट है वो ये है कि हमने जुलाई में तो इतनी बिजली इस्तेमाल नहीं की तो हमें फिर इतना सरचार्ज कैसे लग गया। लेकिन वो चूंकि जून के यानी 2 महीने के डिले से फ्यूल कॉस्ट एडजस्टमेंट जो है वो लग के आती है, उसकी वजह से ये हुआ मामला। तो हमने तो जो 2 करोड़ 10 लाख अब हमारे गरीब तरीन पाकिस्तानी हैं उनको तो मुकम्मल तौर पर तहफ़्फ़ुज़ दिया है। दूसरा, हमने 5000 मेगावाट नई बिजली पैदा की है, जो 2018 से 22 तक इमरान खान की हुकूमत नालायक और नाअहल थी उसको लाने में, जिसमें बहुत बड़ा रोल जो है वो 2000 मेगावाट थर कोल से अब अल्हम्दुलिल्लाह आज भी बन रहे हैं नए जो हमने पैदा किए हैं। हमने कराची 3 न्यूक्लियर प्लांट शुरू किया है, और हमने मतलब साथ ही साथ ये भी काम किया है कि जो सर्कुलर डेट बहुत एक आर्गुमेंट दिया जाता है बिजली की कीमत बढ़ाने का, उसमें इमरान खान ने जब जो सर्कुलर डेट छोड़ा था, गर्दिशी कर्जा, 31 मार्च 2022 को 2467 अरब रुपए, 30 जून 2023 को वो 2310 अरब रुपए थे, यानी 157 अरब रुपए कम है। वो ठीक है आपकी बात, वो आपकी बात ठीक है, लेकिन मेरे पास भी बहुत से लोगों ने बिल आपने भिजवाए हैं, उसमें
टैक्स इस तरह के लगे हुए हैं, मसलन एक्स्ट्रा टैक्स है, फर्दर टैक्स बहुत सी इस तरह के लगे हुए हैं, इनकम टैक्स भी लगा हुआ है, इसमें टेलीविज़न फीस भी लगी हुई है। ज़रा मैं इससे पहले कि मैं अबड़ो साहब आपके पास आऊँ, हमने ये जो मसला है इसको समझने के लिए कि ये बिजली के बिलों में एक्चुअली ऐसी क्या चीज़ है जिसकी वजह से लोग सड़कों पे आके बिल जो हैं उनको नजर आतिश कर रहे हैं। तो राशिदा शुएब की एक छोटी सी रिपोर्ट देखें इस पर। बिजली के यूनिट 473, बिजली की लागत 16,668, जबकि टैक्सेस के बाद बिल बना 24,675 रुपए का। पिछले माह 22,000 आने वाला बिल अब की बार 34,000 से जायद, 8,000 वाला बिल इस दफा 22,000 से जायद, जबकि 23,000 वाला बिल 50,000 से जायद आया है। इन होशरुबा बिलों में बिजली की लागत 40% और टैक्सेस की भरमार 60% है। हुकूमत ने IMF के नाम पर वसूली अवाम की जेबों से शुरू कर दी। फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट, फ्यूल सरचार्ज, टैरिफ रैशनलाइजेशन यानी TR सरचार्ज, जून के बिलों की 2 माह के बाद फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट, इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी, सेल्स टैक्स, तसी बिल, टोटल फ्यूल प्राइस और टीवी फीस मिलाकर 9 टैक्सेस और ड्यूटीज शामिल होने के बाद बिल दुगने हो गए। रिलीफ की आस लिए शहरी IS को शिकायत मराकज का रुख करने लगे, लेकिन रिलीफ बिल किस्तों में अदा करने के सिवा कुछ नहीं। 12,000 में तनख्वाह लेती हूँ, 30,000 बिल भेज देते हैं, एक फ्रिज चलता है बस। जब 16,000 से 8,000 रुपये ऊपर इस महीने में ऊपर दे दिए। हम क्या कैसे बच्चों को पालें। टीवी भी नहीं, हम नहीं चलाते, उसका भी बिल हम ले लें। हम सिर्फ एक पंखा चलता है, एक फ्रिज चलता है। हुकूमत अल्लाह बर्बाद करे, अल्लाह तबाह करे। इसमें ये बिल एडजस्टमेंट 3108 में इन्होंने मेरे डाले हुए हैं, ये किस चीज़ के हैं? नेक्स्ट इलेक्शन हमारे सिर पे हैं, हमारे दरवाज़ों पे आप लोगों ने आना है वोट के लिए, फिर हम देखेंगे तुम्हें वोट कौन देता है और तुम वोट मांगने किस तरह आते हो। बिजली के बिलों की अदायगी के लिए शहरी जमा पूंजी बेचने पर मजबूर हो गए। कहीं सड़कों पर एहतजाज है तो कहीं बिल नजरे आतिश। इन बिलों में पिछले साल के मुकाबले में 33% इजाफा हो चुका, जो अवाम के सब्र का इम्तिहान है और वो फौरी रिलीफ के तलबगार हैं। कैमरामैन मोहम्मद अरशद खान के साथ राशिदा शुएब, कैपिटल टॉक, इस्लामाबाद। यानी कि आपने देखा कि बिजली के बिलों में 9 टैक्स आयद किए गए हैं। बिजली की कीमत अलहदा है, 9 टैक्स उसके अलावा है। अच्छा, अब अबड़ो साहब ये बताइए कि आज आपने मिनिस्ट्री ऑफ पावर के ऑफिशियल्स को बुलाया था अपनी स्टैंडिंग कमेटी में, आपको कुछ समझ आई है कि ये बिल जो है इनमें ये इतना इजाफा क्यों हुआ है? मीर साहब, मुझे तो तजुब इस बात पे, जो मिनिस्टर साहब अभी मेरे ख्याल में 8-10 दिन जो है ना हुए हैं उनको यहाँ जाते हुए, चार्ज छोड़े हुए, और कैसे उन्होंने कहा कि ये प्रीवियस गवर्नमेंट नालायक थी, नाअहल थी। देखें आज इनके जो अहल, ये तो सारे जो जदीद पाकिस्तान था ना, पहले ओल्ड पाकिस्तान होता था, फिर नया पाकिस्तान आया हमारी गवर्नमेंट में, फिर ये जदीद पाकिस्तान PDM का मंजन आपने देखा, तो ये इनकी जो है वो बाकियात आई थी आज हमारे पास पावर कमेटी में। वो तो इनकी अहल, लाजमी इनके मिनिस्टर भी अहल थे, इनकी गवर्नमेंट भी अहल थी। उनकी जो ब्रीफिंग थी तो आपको तजुब होगा, पूरा दिन पूरी मीडिया ने इसको चलाया है। उनके पास इस बात का कोई जवाब नहीं था कि भाई ये बिजली के जो बिल जो बढ़े हैं उसकी वजह क्या है। जो उनके सारे ऑफिशियल वो ऐसे हंस रहे थे जैसे किसी शादी पे आए हैं, हम कोई सवाल उनसे ऐसे पूछ रहे हैं, कोई एंजॉयमेंट हो। अच्छा, तो मैंने उनसे कहा कि वजूहात क्या हैं, अभी उनकी ब्रीफिंग सुने। वो कहते हैं कि जी ये जो बिजली के बिल बढ़े हैं, इनके जो इनका इम्पैक्ट है 70% जो है वो एक्सचेंज रेट इन डॉलर्स, 10% जो है वो काइबोर जो रेट बढ़ाया है बैंकों ने, स्टेट बैंक ने, 20% है ये टैक्सेस, जिस पे अभी ये टैक्सेस की बात हो रही है, टैक्सेस या कोई और जो एस्पेक्ट्स उसके हैं। अभी आपको पता है कि डॉलर का इम्पैक्ट कैसे इस पे आता है। ये जो PDM की गवर्नमेंट में जितने लोग थे, ये जो नाअहल और नालायक इतने थे, 94 में सारा जो आपका ये मसला ख़त्म होता है ना, उसकी जड़ क्या है? जड़ ये है कि जब से इन्होंने IPPs को स्टार्ट किया, देखिए ये बात करने से इनको जो बड़ी तकलीफ होती है। मैं पावर कमेटी का चेयरमैन हूँ, ये मिनिस्टर साहब ये कभी एक मरतबा स्टैंडिंग कमेटी में नहीं आए फेस करने के लिए। आप आए ना अपने पावर डिवीजन के ऑफिशियल्स के साथ, एक मरतबा भी, ये गवाह मुश्ताक साहब यहाँ बैठे हैं। मैं थोड़ा 5 मिनट आपका टाइम चाहूँगा कि ये पाकिस्तान के अवाम के सामने ये हक़ाइक़ आने चाहिए। 1994 में पहली आपकी पॉलिसी आई IPPs की, जिसमें टोटल 15 IPPs थे। उसके बाद 2002 में आई, उसमें फिर 15 IPPs। उसके बाद इन्होंने 2006 में इंट्रोड्यूस की, उसमें 38 IPPs। फिर उन्होंने 2015 में 7 जो हैं IPPs हैं, टोटल 75 IPPs हैं। उनके साथ एग्रीमेंट किया गया कि ये फॉरेन इन्वेस्टमेंट लाएंगे और रेट होगा इनका डॉलर्स में, नंबर 1। नंबर 2,
कि इनको पेमेंट होगी कैपेसिटी पेमेंट। जितनी इंस्टॉलेशन कैपेसिटी है, सपोज करें मैं आसान कर दूं, एक पावर प्लांट है उसकी कैपेसिटी है 600 मेगावाट, अभी बिजली उनको चाहिए गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को 200 मेगावाट। अभी आप देख रहे हैं ना कि 38,000 टोटल जो है मेगावाट की कैपेसिटी है। हमारे पास बिजली जो पैदा हो रही है, आपके शोज में भी पहले डिस्कस हुआ है कि 18,000 मेगावाट। तो इन्होंने क्या किया है, मुआहदे के 600 मेगावाट की जगह 200 अगर बिजली 200 मेगावाट आएगी तो 400 मेगावाट एज अ कैपेसिटी पेमेंट करेंगे। मैं आपके साथ ये शेयर करता हूँ, अगर कोई आपका बचा, ये पाकिस्तान के अवाम को दिखाएं कि ये जो अहल खुद को कहते हैं ना, और ये खुद कहते हैं दूसरों के कि वो अहल भी नहीं थे, लायक नहीं थे, तो पाकिस्तान का अवाम फैसला करेगा कि इन अहल क्या, ये इन लोगों ने, नालायकों ने जितने पाकिस्तान के अवाम के साथ ज्यादती की है। ये फिगर आपके सामने मैं लाता हूँ, 18,000 तकरीबन 2013 से लेके 2023 तक फिनेंशियल 18,000 बिलियन जो है वो बिजली की पैदावार हुई है। जो इसकी 9,342 मेगावाट है एनर्जी पेमेंट जो उन्होंने बनाई है बिजली और दी है अवाम को। 8,344 बिलियन जो अमाउंट है वो उन्होंने एज अ कैपेसिटी पेमेंट दी है। जो आइडल पेमेंट जिसको कहते हैं, वो हम एक सिंधी में कहावत देते हैं कि भैंस जो है ना वो दूध दे रहे, नादर शाह दूध पिएगा। इन लोगों ने, नालायक लोगों ने ऐसे IPPs के साथ मुआहदे करके कैपेसिटी पेमेंट को जायज़ करा दिया। नंबर 1, डॉलर्स में रेट उसका किया। आप उस वक्त भी जाएं जब 2014 में 1994 में, तो 14 सेंट, मैं चैलेंज करता हूं पूरी इस PDM के जमायतों को कि ये मेरे साथ बैठ जाएं इसी आपके फोरम में, उसी वक्त 14 सेंट और 15 सेंट रेट कैसे बनता था उसका ब्रेकअप दें। तो इन्होंने क्या किया है कि सारी ज्यादती करके ये IPPs ही इस सारी महंगाई की जड़ है। मैं आऊँ आपके सवाल पे, एक मिनट सर, मैं आपके सवाल पे आ जाऊँ। ये बिल महंगे क्यों हुए? IPPs के जो मुआहदे हैं आपके डॉलर्स में, जैसे डॉलर ऊपर जाएगा तैसे वैसे ये होगा। ये एक्चुअली ज्यादती जो है ये हुई है पाकिस्तान का। अच्छा मुश्ताक साहब, हम अगर कंपेयर करें पाकिस्तान में जो बिजली की कीमत है उसको इंडिया के साथ, बांग्लादेश के साथ, तो बड़े हैरान कुन जो हैं वो फिगर्स हैं कि पाकिस्तान में एक यूनिट जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा 52 रुपये का है, और इंडिया में एक यूनिट जो है वो 6 रुपये का है, बांग्लादेश में 7 टके का है, अफ़गानिस्तान में 4 अफ़गानी का है, और श्रीलंका में 27 श्रीलंकन रुपये का है। ये पाकिस्तान में बिजली इतनी महंगी क्यों है? डबल भी नहीं, ट्रिपल, 4 गुना ज़्यादा महंगी, इसकी क्या वजह है? शुक्रिया हामिद बिन साहब। यह तो महंगी है, लेकिन आज के मीडिया में ख़बर है कि मौजूदा निगरान हुकूमत ने कहा है कि सितंबर के अंदर जो बिल आएंगे उसमें फ़ी यूनिट 90 रुपये होगी। तो मैं आपके तवज्जुह से आवाम से कहता हूं कि वो डरने के लिए तैयार हो जाएं और सितंबर के बिलों के लिए तैयार हो जाएं, जिसमें 90 रुपये फ़ी यूनिट उनको बिल भेजे। यानी कि ये जो बिल अभी आए हैं अगस्त के महीने में, ये सितंबर में डबल हो जाएंगे? ये सितंबर में डबल हो जाएंगे। ये खुद आज उन्होंने कहा है कि 90 रुपीज़ पर यूनिट जो हैं सितंबर के बिल जो हैं लोगों के पास जाएंगे। असल में मैं 2-3 इश्यूज़ के ऊपर बिल्कुल एक एक जुमले में आपको बताता हूं कि इस वक्त इशू क्या है। देखिए, सबसे बड़ा इशूज़ हमारे डेस्कोस की गवर्नेंस का है। वहाँ प्रोफेशनल गवर्नेंस नहीं है। मसलन मैं खैबर पुख्तनख्वा से हूँ, पेस्को का CEO कोई और था कागज़ों में, लेकिन अमलन उसका CEO जो था वो अमीर मुकाम साहब थे। आपको ये जान के हैरत होगी कि वहाँ 5,500 लोगों ने को भर्ती करना था, 10,000 लोगों ने क्वालिफाई किया था। 1 साल में उनके लिए लड़ता रहा, लेकिन वो भर्ती नहीं हुए। उनके पास लाइनमैन नहीं है, उनके पास अमलन स्टाफ नहीं है। तो एक है प्रोफेशनल गवर्नेंस का इशू, दूसरा IPPs का है। देखें, आपका 50% एनर्जी मिक्स में IPPs का हिस्सा हो गया। यानी आपके पास पानी है, आपके पास वेंट कॉरिडोर है, आपके पास सोलर है, उसके बावजूद आप IPPs की तरफ जाते हैं। और IPPs में इंपोर्टेड कोल है, RLNG है, फर्नेस ऑयल हैं, और डॉलर में उसकी कीमत है। तो उसके नतीजे में जब तक IPPs हैं, ये बात हामिद साहब लिख के रख लें कि पाकिस्तान में कभी भी बिजली सस्ती नहीं हो सकती। ये दूसरी चीज़ है। तीसरी चीज़ ये है कि यहाँ पे करप्शन है। आपको ये जान के हैरत होगी कि PDM के 15 माह में 500 अरब रुपए की बिजली चोरी हुई है, 500 अरब रुपए की। तो जब तक ये इश्यूज हल नहीं होंगे, पाकिस्तान में बिजली सस्ती नहीं हो सकती, और इसीलिए ये महंगी कर रहे हैं। और ये IMF के साथ गुज़िश्ता हुकूमत ने, मैं अबलो साहब से माजरत के साथ, PTI ने जो मुआहिदा किया था IMF के साथ, उसी को जारी रखा PDM ने ज़रा मजीद सख्त करके, और उसी को जारी रखा निगरानों ने। तो ये उनके शराइद हैं कि बिजली की कीमत बढ़ेगी। अच्छा, ये जो आपने बात की है ना कि जो PTI की हुकूमत ने IMF के साथ जो मुआहिदा किया था, तो उसको शहबाज शरीफ की हुकूमत ने जारी रखा,
جب پچھلے سال مارچ میں جب تحریک عدم اعتماد لائی گئی تو اس وقت میں نے شہباز شریف صاحب سے اور بلاول صاحب سے، ابھی تحریک عدم اعتماد کامیاب نہیں ہوئی تھی، میں نے ان سے پوچھا کہ یہ جو معاہدہ ہے IMF کے ساتھ، اس معاہدے کے تحت آپ پاکستانی عوام پہ جو مہنگائی کا بوجھ ہے وہ جاری رکھیں گے، کیا کریں گے؟ انہوں نے کیا جواب دیا تھا ذرا سن لیں۔ عمران خان نے جو IMF کے ساتھ معاہدہ کیا ہے، اگر آپ وزیر اعظم بن جاتے ہیں اس معاہدے کو ری نیگوشیٹ کریں گے یا یہی چلے گا؟ یقیناً ہم اپنی اجتماعی بصیرت کو بروئے کار لا کر پاکستان کے وسیع تر مفاد میں IMF کے ساتھ بیٹھیں گے اور بیٹھ کر ان کے ساتھ حقائق کی بنیاد پر بات کریں گے۔ یہ جو اس وقت معاہدہ IMF کے ساتھ، کیا یہ ہمارے نیشنل انٹرسٹ میں ہے؟ یہ تو جکڑ دیا انہوں نے، پاکستان کی نسلوں کو جکڑ دیا ہے، اور یہ جو قرضے ہم نے لیے ہیں، یہ جو IMF کے ساتھ جو عمران خان کی گورنمنٹ نے جو ایگریمنٹ کیا تھا جس سے پاکستان میں مہنگائی کا طوفان آ گیا، آپ اس کو برقرار رکھیں گے IMF کے ساتھ؟ جس طریقے سے یہ ڈیل نیگوشیٹ کیا گیا ہے، نہ پاکستان کے مفاد میں ہے، نہ پاکستان کے عوام کے، نہ پاکستان کی معیشت کے مفاد میں ہے، نہ ہمارا ملک کے مفاد میں ہے۔ ہمیں اس ڈیل سے نکلنا پڑے گا، ہمیں ایک نیا ڈیل نیگوشیٹ کرنا پڑے گا۔ لیکن پھر بعد میں کیا ہوا؟ کوئی نئی ڈیل نیگوشیٹ ہوئی یا نہیں ہوئی؟ شہباز شریف صاحب جب وزیر اعظم بن گئے تو ایک سال کے بعد انہوں نے 16 جولائی 2023 کو لاہور چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں کیا کہا، ذرا سنیں۔ فنان صاحب کہا کہ قوم کو بتا دیں کہ ہم نے IMF کی پروگرام کے منظوری کے لیے یہ چیزیں ہمیں کرنی ہیں، کوئی چیز چھپائیں نا، تاکہ کل کو یہ کہیں گے لو جی یہ تو ہمیں بتایا نہیں حکومت نے اور یہ کر لیا۔ بجلی کے نرخوں میں بدقسمتی سے ہمیں یہ اضافہ کرنا پڑ رہا ہے، اور وہ IMF کی ڈیمانڈ تو ہے ہی ہے، لیکن وہ جو سرکولر ڈیٹ جو ہے وہ ہم کہاں لے جائیں؟ اب ساری بات ہم IMF پہ ڈال رہے ہیں، لیکن IMF کی چیف نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ جو سبسڈی ہے اس کا فائدہ امیر طبقہ نہ اٹھائے، اس کا فائدہ غریبوں کو ہونا چاہیے، لیکن ایسا ہوا نہیں۔ کیا وجہ ہے اس کی؟ خرم دستگیر خان صاحب، اس کی کیا وجہ ہے؟ نہیں میر صاحب، آپ بالکل ایسا ہوا ہے، اسی لیے میں پھر دوہرا دیتا ہوں کہ 3 کروڑ 81 لاکھ صارفین میں سے 2 کروڑ 10 لاکھ صارفین کے لیے بجلی کی قیمت میں 1 روپے کا اضافہ بھی نہیں ہوا، 1 پیسے کا اضافہ نہیں ہوا، لہذا وہ 200 یونٹ تک کے جو پروٹیکٹڈ ہمارے خرم صاحب آپ نے بھی سنا ہماری رپورٹ کے اندر کہ جس آدمی کے گھر میں صرف 1 پنکھا اور 1 فریج ہے اس کا بل بھی ڈبل ٹرپل ہو گیا ہے، اس کا کیا؟ میری ان سے استدعا یہ ہے کہ جس کا جو 400 یونٹ استعمال کر رہا ہے وہ پھر پروٹیکٹڈ نہیں ہے، پروٹیکٹڈ 200 یونٹ تک ہے، جو ہماری کمٹمنٹ تھی اور ہے اور رہے گی کہ ہم نے پاکستان کے غریب ترین لوگوں کو، جو کہ ہمارے صارفین کا 55% بنتے ہیں، ہم نے ان کو پروٹیکٹ کیا اور ان کے لیے ہم نے قیمت نہیں اچھا اب ذرا دوسرا اگر میں جواب دے دوں جو 2-3 باتیں بڑی اہم ہیں جی۔ ایک تو ایشو یہ ہے کہ یہ جو کمٹمنٹ کہ پاکستان کی حکومت پاکستان کے روپے میں کی قیمت میں کوئی انٹرونشن نہیں کرے گی، یہ عمران خان کا ایک ترقی دشمن اور غریب دشمن معاہدہ تھا اپریل 2019 کا، جو کہ ابھی تک ہمارے سامنے موجود ہے، جس کا بھی آپ حالیہ نتیجہ دیکھ رہے ہیں کہ جولائی میں $5 ارب پاکستان میں آنے کے باوجود اتنی زیادہ ڈالر کی ڈیمانڈ ہے کہ ہم اس کی قیمت دیکھ رہے ہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ دیکھیے، ہمیں اگر جو کام کرنے والے تھے اہم ترین وہ ہم نے کیے ہیں، جو ہمارے یہ جو پروجیکٹس 5000 میگا واٹ کے 2018 سے 22 تک پینڈنگ تھے، میں پھر دہراؤں گا، جس میں 2000 میگا واٹ پاکستان کے اپنے کوئلے سے بننے والی بجلی ہے، جس کا بہت بڑا ایڈوانٹیج ہے الحمدللہ، وہ ہم نے چالو کر کے چلا دی۔ ہم نے کروڑ کا ہائیڈرو الیکٹرک پلانٹ چلا دیا ہے، کراچی کا جو نیوکلیئر پلانٹ ہے وہ چلا دیا۔ اب سوال یہی ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ جو صرف میں جو رہ گئی بات کرنے والی وہ یہ بھی ہے کہ یہ جو پاور سیکٹر ہم کہتے ہیں بجلی میں، اس میں پاکستانیوں کے لیے بڑی میجر سبسڈیز ہیں، اور یہ میں آپ کو صرف بجٹ کے نمبرز پڑھا دیتا ہوں کہ جو فاٹا صاحب کا فاٹا ہے اس کے جو کنزیومر ہیں ان کو 25 ارب کی سبسڈی سرکار دے گی، جو AJK کے رہنے والے ہیں آزاد جموں کشمیر کے، ان کے لیے 80 ارب روپے کی بالکل غلط ہم دیں گے۔ خرم صاحب یہ بالکل غلط ہے، اس لیے کہ یہ جو بجلی کے بلوں کے خلاف تحریک شروع ہوئی ہے یہ راولہ کوٹ اور میرپور سے شروع ہوئی ہے، اور وہاں پہ سب سے زیادہ احتجاج ہو رہا ہے۔ ان کو کون سی سبسڈی مل رہی ہے؟ ان کو تو بل جو ہے وہ ڈبل ٹرپل کر کے دیے جا رہے ہیں۔
جی یہی تو بات ہے کہ جو حکومت پاکستان ہے، وفاق کی حکومت ہے، وہ ان جو علاقے ہیں ہمارے، ان سے ایک بہت کم ریٹ چارج کرتے ہیں. اس کے آگے وہاں کی حکومتیں جو ریٹ چارج کر رہی ہیں وہ ان کا اپنا ایشو ہے. اچھا ایک بات آپ سے پوچھنی ہے. سرکار دیکھیں، میرے اور آپ کے جو بجلی کے بل ہیں ان کے اندر سے کراچی کے میں رہنے والوں کو 315 ارب روپے کی سبسڈی اس سال جائے گی. تو لہذا یہ اس طرح کے سیاسی فیصلے ہیں یہ ذرا بتائیں کرنے کے. ہم نے یہ سبسڈی نہیں دینی، کیونکہ جتنے جو آئی پی پیز کی بات کی، کیپیسٹی پیمنٹس کی، اتنی جتنی کیپیسٹی پیمنٹس کا بوجھ ہے پاکستان کے خزانے کے اوپر، اس سے دگنا سبسڈی کا بوجھ. اچھا ایک اپنا وضاحت کر دیں. آپ کا ایک بیان ہے، یہ جو مشتاق صاحب ستمبر کی بات کر رہے ہیں، تو یہ ستمبر کی بات آپ نے بھی کی تھی. ذرا سن لیں اور تھوڑی سی لوگوں کو ذرا گائیڈ کر دیں کہ ستمبر میں ہونا کیا ہے. سنیں جی خرم صاحب نے کیا کہا تھا ستمبر کے حوالے سے. دیکھیے، بجلی کے بلوں میں جو اضافہ ہے، نمبر 1، ابھی تک تو اس اضافے کے بل صارفین کو نہیں آئے. چونکہ 1 جولائی سے ان کا اطلاق ہوگا، تو لہٰذا جو ستمبر کے بل ہیں ان میں پہلی دفعہ یہ انڈیکیشن آئے گی کہ قیمتیں بڑھیں گی. اچھا خرم صاحب، آپ نے کہا تھا ستمبر میں پہلی دفعہ پتہ چلے گا کہ قیمتیں بڑھی ہیں، لیکن یہ تو پتہ ہمیں اگست میں لگ گیا. یہ کیا ہوا ہے؟ دیکھیے، اگست پورے سال میں سب سے زیادہ بجلی کے بلوں کا مہینہ ہوتا ہے، کیونکہ جون کی فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ اور جولائی کی یوزیج جو ہے وہ آ رہی ہوتی ہے اس کے اندر لگ کے. تو یہ اگست میں پچھلے سال بھی اس کے اوپر بہت لے دے ہوئی تھی، اور اس وقت تک ہماری کوشش یہی تھی جب تک آئی ایم ایف کا معاہدہ نہیں ہوا تھا کہ بجلی میں ہمیں کوئی اضافہ نہیں کرنا. تو لہذا پچھلی گرمیوں کے بعد سے اضافہ نہیں کیا گیا. اب اگر آ کے یہ ایشو بنا ہے، اس کا بھی حل وہی ہے جس کا ہم نے آغاز کر دیا تھا کہ زیادہ سے زیادہ یہ آئی بی پیز جن کا ابڑو صاحب نے ذکر کیا ہے، ان کے معاہدے ختم ہو رہے ہیں، ان کے معاہدے رینیو نہ کیے جائیں، اور پاکستان جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ اپنے تھر کول کو استعمال کرے، اپنی جو جوہری صلاحیت ہے اس کو استعمال کرے، اور جو ونڈ اور سولر کے جو ہمارے پاس الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں نعمت دی ہوئی ہے اس کو استعمال کریں. تو یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں جس کا حل نہیں کیا جا سکتا. اچھا اب میں آپ کو ایک وقفہ لیتا ہوں. وقفے کے بعد میں کوشش کروں گا کہ آپ کو بتایا جائے کہ یہ آئی پی پیز جن کے بارے میں ابڑو صاحب کا اور مشتاق صاحب کا اور خرم دستگیر صاحب کا اتفاق نظر آ رہا ہے کہ یہ پاکستانی عوام کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں، اور خرم صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ معاہدے جو ہیں وہ رینیو نہیں ہونے چاہیے. میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ جو آئی پی پیز ہیں، یہ پاکستان میں ان کی لابنگ کون لوگ کرتے ہیں اور وہ کتنے مضبوط ہیں، اور اس وقت ان کے نمائندے کہاں کہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. وقفے کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. کیپٹل ٹاک میں دوبارہ خوش آمدید. اچھا سیف اللہ ابڑو صاحب، اب یہ بتائیں کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ جو نگران حکومت ہے یہ کہہ رہی ہے جی کہ ہم کوئی عوام کو ریلیف دینا چاہ رہے ہیں، اور کوئی غور و فکر بھی ہو رہا ہے، میٹنگز بھی ہو رہی ہیں. فوری طور پہ ریلیف عوام کو کیسے مل سکتی ہے؟ دیکھیں میر صاحب، ایک ہی بات ہے، جب تک یہ آئی پی پیز کو بلا کے، آج بھی ہماری کمیٹی میں ڈسکس ہوا ہے، آئی پی پیز کو بلائیں، ان کو یہ بتایا جائے کہ یہ، کیونکہ جیسے آپ نے بتایا نا کہ کون ان لوگ کے پیچھے ہیں آئی پی پیز کے سپورٹر. آئی پی پیز کی ہماری پہلی کمیٹی ہے پاکستان کی ہسٹری میں جس نے آئی پی پیز کے ایگریمنٹ منگوائے ہیں. آپ کبھی آئیں ہمارے آفس میں سی بلاک میں آپ کو دکھاؤں کہ سارے آئی پی پیز کے بڑی جدوجہد کے بعد انہوں نے ہمیں دیے. آپ دیکھیں گے کہ ایٹ دا ٹائم آف سائننگ آف ایگریمنٹ وہ سارے جو لوگ اس کے جو اونر ہیں وہ دکھایا گیا کہ یہ فارینرس ہیں اور فارین انویسٹمنٹ ہے. جب یہاں ان کا وہ پلان لگ گئے اور یہاں سے ان کو ارننگ آنی شروع ہو گئی، تو ود ان فیو ایئرس 95% اونرشپ چینج ہو گئی، پاکستانی اس کے اونرس ہیں. اچھا فارنرز نہیں ہیں نا، چینج ہو گئی اونرشپ. پاکستانی قوم کے ساتھ فراڈ ہوا ہے. میں یہ جو ابھی آپ نے کہا نا کہ ان کے پیچھے کیا ہے، تو آپ کو ریکارڈ ہے، میں آپ کو ریکارڈ شیئر کرتا ہوں. یہ تو دیکھیں، میں اس کمیٹی آپ کے ٹی وی کے تھرو اگر یہاں 2 گھنٹے بیٹھے، میں آپ کو بریف کرتا ہوں کہ پاکستان کے ساتھ زیادتی کیا ہوئی تھا. جو ابھی منسٹر سابقہ منسٹر صاحب نے بھی کہا نا کہ یہ 8,344 بلین کوئی مذاق ہے، پاکستان کے عوام کے پیسے ہیں. کس کے پاس گئے ہیں؟ یہ 75 آئی پی پیز ان کے جیب میں گئے. انلیگل پیمنٹ ہے، کیوں ہونی چاہیے؟ یہ 1994 سے لے کے 2015 تک کس کی گورنمنٹ تھی؟ وہاں کسی کی. یہ سارے جو اہل لوگ تھے، یہ سارے جو ابھی باری ان کے ایگریمنٹس ہیں، کسی اور ان کو دھیان کرنا چاہیے تھا.
آج ان کے کمیٹی, ہماری کمیٹی میں ان کے سارے آفیسر کہہ رہے تھے سر یہ غلطی ہے, کیپیسٹی پیمنٹ نہیں ہونی چاہیے تھی. نمبر 1. ابھی جہاں تک بات آ گئی کہ مہنگائی یہ ہے کہ آئی پی پیز کے ساتھ آپ بیٹھیں, ان کو بٹھائیں. جو سٹنگ سیکٹری ہیں وہ پریویس ٹینیور میں جو 16 مہینے کی گورنمنٹ ہے اس میں بھی سیکٹری تھے, اس نے ہماری کمیٹی میں آ کے انڈروس کیا, اس کو ایکسیپٹ کیا, ایڈمٹ کیا کہ جی آئی پی پیز کے ٹیرف کس پہ ڈٹرمائن ہوتے ہیں نا, ایک ہوتا ہے یہ ان کی انویسٹمنٹ ہے پلانٹ پہ, نمبر 2 ہے آپریشنل چارجز, دونوں کو ملا کے اس کا ٹیرف ڈیسائیڈ ہوتا ہے جو انہوں نے 14 سینٹ 15 سینٹ کیا. وہ جو ایکویٹی ہے ان کی یا جو ان کی انویسٹمنٹ ہے بیسک, انہوں نے اتنی اور انوائسنگ کی ہے میر صاحب, میں 1 منٹ میں آپ کو بتا دوں کہ 1320 میگا واٹ یہ ایڈمٹ کیا ہے سیکٹری لنگڑیال نے. ہمارے فورم میں ریکارڈنگ بھی دے سکتا ہوں, لنگڑیال سے بھی آپ کنفرم کر سکتے ہیں. اتفاق سے منسٹر صاحب نہیں آتے تھے میٹنگ میں, تھا کیا کہ 1320 میگا واٹ کے 3 پاور پلانٹ کول پہ لگے ہیں پاکستان میں, ساہیوال, پورٹ قاسم اور ہبکو, تینوں مطلب سیم فیول ہے, فیول مینس کول پہ ہیں. ان کی جو آپ قیمت دیکھیں گے نا کہ کوئی ایک پلانٹ 2 بلین پہ ہے, $2 بلین, ایک 1.9 بلین, نمبر 3 جو ہے وہ 1.8 بلین, راؤنڈ اباؤٹ ان کی کاسٹ 2 بلین ایوریج جو ہے انہوں نے یا 1.95 بلین دکھائی گئی. سیم پلانٹ آفٹر سو مینی ایئرس جام شوروں میں 1320 میگا واٹ کا پلانٹ لگ رہا ہے, وہ بھی کول پہ. اس کی ٹوٹل جو کاسٹ ہے وہ 1.2 بلین ہے. 0.8 بلین پاکستان کے عوام کے پیسے ان لوگوں نے زیادتی کر کے اسے کر کے, اچھا وہ 0.8 بلین کس پہ ڈالے گئے؟ آپ کے عوام پہ ٹیرف زیادہ دیا گیا. تو میں اس کو کنکلوڈ کروں, آئی پی پیز کو آپ بلا کے اس کی انکوائری کریں فرام دا ویری بگننگ, اور ان سے پوچھیں کہ یہ آپ نے غلط اسیسمنٹ کیوں دی اور انوائسنگ کیوں. اچھا اس پہ ایک انکوائری کمیشن بن چکا ہے پہلے, مشتاق صاحب آپ کو پتہ اس کے بارے میں؟ ہاں حامد میر صاحب, میں آپ کو ایک لمحے میں ایک جملے میں بتاتا ہوں کہ حل کیا ہے. دیکھیں سب سے پہلے تو حکومت کو یہ تسلیم کرنا چاہیے کہ عوام بل نہیں دے سکتے. 25-30 ہزار روپے کے آمدن والے 40 ہزار روپے بل نہیں دے سکتے, قوم بغاوت کی طرف جا رہی. تو یہ مان لیں کہ یہ بل ہم نے کم کرنے کا طریقہ کیا ہے. نمبر 1, آپ مفت بجلی ختم کریں. 1,89,000 وابڈا کے ملازمین صرف مفت بجلی استعمال کرتے ہیں, اور گزشتہ سال انہوں نے 8.5 ارب روپے کی مفت بجلی استعمال کی ہے. ججز کی, فوجی افسران کی, افسر شاہی کی, سب کی مفت بجلی ختم کرے. نمبر 1. نمبر 2, یہ کرپشن ختم کرے. 500 ارب روپے بجلی چوری ہوتی ہے, اس کے لیے سنگین سزائیں رکھ لیں. نمبر 3, 600 یونٹ جو استعمال بجلی کر رہے ہیں, جیسے حرم صاحب بتا رہے ہیں 600 والوں کو آپ سبسڈی دیں. اس کو سلیب کو ذرا اوپر اٹھائیں, 200 کے بجائے 600 کو کر لیں, اور جو زیادہ بجلی استعمال کرتے ہیں یہ بوجھ ان کے اوپر ڈالیں. اس کے ساتھ حکومت تعاون کرے, اس کے ساتھ آپ گورننس کو بہتر کریں. نمبر 4, لاس میکنگ جو آپ کے فیڈرز ہیں اس کی آؤٹ سورسنگ کر لیں. ڈیسکو آؤٹ سورس نہ کریں, اس سے لوگ بے روزگار ہوں گے, لیکن لاس میکنگ آپ کے جو فیڈرز ہیں اس کی آؤٹ سورسنگ کر لیں, آپ کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. اور 5ویں چیز آئی پی پیز کا ہے. آئی پی پیز بہت بڑا فراڈ ہوا ہے پاکستان کے ساتھ. یہ کہتے ہیں نا کہ ہم نے, یہ 2019 کی رپورٹ ہے میرے سامنے, اور اس کی جو کمیٹی کے انچارج تھے وہ سینیٹر نعمان وزیر جو پی ٹی آئی کے تھے وہ تھے. ان کی ریکمنڈیشن کیا ہے, اس رپورٹ کا نام کیا ہے؟ یہ اسٹینڈنگ کمیٹی کی رپورٹ ہے, رپورٹ آف دا سب کمیٹی آف دا اسٹینڈنگ کمیٹی آن پاور. ٹھیک ہے. یہ ایک منٹ مجھے یہ ذرا بات سن لینے دیں ذرا. یہ اگست 2019 کی رپورٹ ہے, یہ اگست 2023 ہے, 4 سال پرانی رپورٹ ہے. اس کی آپ کے میں 3 ریکمنڈیشن بتاتا ہوں کیا ہے. نمبر 1, NIPRA to determine a revised rate for all the above IPPs after giving a full opportunity to all IPPs and all stakeholders to express their point of view, contention in the matter. Number 1. Number 2, the recovery of ill-gotten money from the company as well as their initial sponsors. Number 3, initiation of criminal proceeding against the IPPs through an investigation agency along the confiscation of assets. Along the confiscation یعنی کہ یہ آئی پی پی کمپنیز کا جو لوٹ مار کرنے والوں کے اثاثے ضبط کیے جائیں. اچھا, انہوں نے 5 آئی پی پیز کا بطور مثال یہ اب سن لیں. All the 5 IPPs were evaluated as per NIPRA. The total excess payment is ₹40 billion with the breaking is below. 40 ارب روپے کمیٹی نے کہا کہ ان 5 سے واپس لو. اگست 2019 میں پی ٹی آئی کی حکومت تھی, 1 روپیہ بھی ان سے واپس نہیں لیا گیا. 40 ارب صرف 5 سے, تو 75 آئی پی پیز سے ہزاروں ارب روپے قوم سے ان لوگوں نے لوٹا ہے. ان آئی پی پیز کو پروٹیکٹ کون کرتا ہے پاکستان؟ ان آئی پی پیز کو اس وقت جو تھے ندیم بابر ان کی حکومت میں تھے, اور ساتھ عمر ایوب صاحب. ہم چیختے رہے ان کی حکومت میں. اور آج اس نگران حکومت میں جو محمد علی صاحب ہیں,
इन्होंने फिर नेगोशिएट किया IPPs के साथ। मोहम्मद अली साहब के पास कौन सी वजारत है? मेरे ख्याल में उनके साथ पावर की वजारत है, एनर्जी की वजारत है उनके पास। हाँ, और वो उन्होंने फिर IPPs को प्रोटेक्ट करेंगे IPPs के साथ, और उन्होंने फिर जो अब सेविंग दे दी उनको, फेस सेविंग दे दी उनको, एक सेफ एग्जिट दे दिया उनको। तो मैं समझता हूं इन्होंने हजारों अरब कौम का लूटा है। मैं फिर कहता हूं जब तक IPPs हैं इन्होंने झूठ बोला है कौम के साथ। पाकिस्तान में बिजली कभी सस्ती नहीं हो सकती, तमाम हुकूमतों ने इनको प्रोटेक्ट किया है। अच्छा, अब खुर्रम दस्तगीर साहब मुझे ये बताइए कि जो मुश्ताक साहब ने बताया कि ये जो मोहम्मद अली साहब हैं ये तो खुद IPPs के मुफादात को प्रोटेक्ट करने वालों में शामिल हैं, तो ये इस निगरान हुकूमत को कैसे ये मशवरा देंगे कि अवाम को बिजली के बिलों में रिलीफ कैसे दी जाए? देखिए मीर साहब, आपके नाज़रीन को मालूम होना चाहिए कि इमरान खान की काबीना में कम से कम 4 लोग ऐसे थे जो IPP के मालिक थे, जो इस तमाम अभी जो हमने जिस पर गुफ्तगू की है ना सिर्फ उसके बराह रास्त फायदा उठा रहे थे और उसको प्रोटेक्ट भी करते थे। तो लिहाजा उस हुकूमत में तो कोई भी तवक्को नहीं। PDM की काबीना में अल्हम्दुलिल्लाह कोई IPP का ओनर नहीं था और कोई भी ऐसा शख्स नहीं था या खातून जो IPPs से फायदा उठा रहे हों। सिर्फ इशू 2-3 हैं जिनके ऊपर हमें गौर करना है, और वो ये है कि ये सारे मसलन इस बात का फैसला कि पूरे मुल्क में बिजली जो है वो एक कीमत की होगी। पाकिस्तान के जो बिल देने वाले लोग हैं उसकी बहुत बड़ी सजा देते हैं, क्योंकि जिन पाकिस्तान के शमाल में और मगरब में और जनूब में जहां बहुत ज्यादा नुकसानात और चोरी है उसकी कीमत वो लोग देते हैं जो बिल भरते हैं। तो लिहाजा ये फैसला करना कि हर इलाका जो है वो अपने अपने जो उनके नुकसानात हैं वो खुद भरेगा और ताकि बाकी पे उसका बोझ ना पड़े, तो लिहाजा वो मामला वही, यानी आपके पास कम से कम कुछ 400 अरब रुपया तो इसी चीज से बच जाएगा कि आप जो टैरिफ डिफरेंशियल सब्सिडी देते हैं, निकालते हैं अपने बजट में से, वो आप नहीं देंगे। तो लिहाजा मुल्क ये सवाल हम सबके सामने है कि पाकिस्तान के शमाल में और मगरब में और जनूब में फिर बिजली महंगी होगी और वस्त में बिजली सस्ती होगी क्योंकि वहां लॉसेस कम है। अच्छा, इसी तरह जो है जो इशू है जिसकी तरफ बार बार इशारा हो रहा है हमारे जो भाई हैं वो ये कर रहे हैं, वो यही है कि अब इस पर जो कैपेसिटी चार्जेस का इशू है वो बिलाशुबा जैसे जैसे हमारे बिजली बनाने की जो सलाहियत है उस पर इजाफा हो रहा है वो इशू बढ़ रहा है। लेकिन ये 2027 में और ऑलरेडी कुछ के एग्रीमेंट खत्म हो रहे हैं। ये क्लियर पॉलिसी हमारी भी थी और होनी चाहिए कि अब किसी का कॉन्ट्रैक्ट दोबारा रिन्यू नहीं होगा उस कैपेसिटी चार्ज के ऊपर, और ज्यादा जो फोकस है वो इसी पर है कि जो हमारे पाकिस्तान के जो सस्ता अब फ्यूल पाकिस्तान के अंदर अवेलेबल है जिसको हमें इंपोर्ट करने के लिए डॉलर खर्च नहीं करना पड़ता, हम उसी पर बिजली बनाएंगे। यही PDM गवर्नमेंट की पॉलिसी भी थी और आने वाली हुकूमतों के पास भी, सवाए इस रास्ते पर चलने के कि हम इंपोर्टेड फ्यूल से अब कोई नया बिजली बनाने का प्लांट नहीं लगाएंगे। और आखिरी बात जो मुझे करनी है वो ये है कि 2013 में भी पाकिस्तान में बिजली का बहुत बड़ा बहरान था, तब भी मुस्लिम लीग नून ने ही हल किया था, अब भी हम ही हल करेंगे इंशाअल्लाह। अच्छा, लेकिन आपकी हुकूमत थी जो अभी जो शहबाज शरीफ साहब जिसके वजीर आजम थे, तो आप लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंसें की कि ताजर जो हैं वो मार्केटें सुबह 8 बजे खोलेंगे और मगरब तक बंद कर देंगे, लेकिन फिर कुछ भी नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? इस किस्म के मामलात जो हैं उनके सिर्फ ऐलानात क्यों किए जाते हैं? इस पे बात करते हैं वक्फे के बाद। वो डिमांड कैपिटल टॉक में दोबारा खुशामदेद। हमने आज के प्रोग्राम में कुछ तजावीज़ मांगी अपने मेहमानों से कि ये जो निगरान हुकूमत है ये बिजली के बिलों में आवाम को कैसे रिलीफ दे सकती है। तो जो कुछ तजावीज़ सामने आई हैं, मसलन मुश्ताक साहब ने कहा कि बिजली, इन्होंने कहा 500 अरब रुपए की चोरी होती है, लेकिन एग्जैक्ट फिगर जो है वो शायद 464 अरब रुपया हो सकता है, वो 500 तक पहुंच गई हो। तो इस चोरी को रोका जाए, तमाम जजेस, आला फौजी अफसरान और सरकारी अफसरान और वापडा मुलाजमीन को दी जाने वाली जो सब्सिडी है वो ख़त्म की जाए, और मार्केटें जो हैं वो सुबह 8 बजे खोली जाएँ, मगरब के वक्त तक बंद की जाएँ, और बिजली के बिलों में मौजूद नाजायज़ टैक्स ख़त्म किए जाएँ। लेकिन इसके साथ ही साथ दो IPPs जो हैं उनके ख़िलाफ़ भी कार्रवाई की बात हुई है। तो अबड़ो साहब, आपको क्या लगता है कि ये निगरान हुकूमत ये रिलीफ दे सकती है?
دیکھیں میر صاحب سمپل ہے یہ، دیکھیں جو مشتاق صاحب نے جو چیزیں کہی نا، یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں کہ ملازمین کی آپ ان کی کنزمپشن ہم نے منگوائی ہے کمیٹی میں، 3 یا 4 بلین اس کی پر ایئر جو ہے ایکسپینڈیچر ہے، تو 3 اور 4 بلین جب آپ ایک سال میں 1000 بلین کیپیسٹی پیمنٹ ادا کریں گے، یہ مائنر چیزیں ہیں. ٹھیک ہے. مین ایشو یہ ہے کہ آئی پی پیز کو بٹھایا جائے، آئی پی پی سے کہا جائے کہ آپ کی اور انوائسنگ تھی، آپ نے اتنی انویسٹمنٹ نہیں کی، آپ کا ٹیرف صحیح نہیں تھا، ان کو اس بات پہ آمادہ کیا جائے کہ آپ ابھی سے کیپیسٹی پیمنٹ نہ لیں، یہ آپ کی آدھی پیمنٹ ہو جائے گی 50%، اور جو چوری ہے اس کو بھی روکیں. جہاں تک مشتاق صاحب نے 2-3 باتیں کی نا، مشتاق صاحب کا غصہ پی ٹی آئی پہ بہت ہوتا ہے. آئی ایم ایف کی بات بھی کی گئی، آئی ایم ایف کے ساتھ ہمارا ایگریمنٹ تھا. آج پاور سیکٹری کہہ رہا تھا، پاور ڈویژن کے لوگ، آئی ایم ایف معاہدہ ہے کیا؟ آئی ایم ایف معاہدہ یہ موسٹلی لوگ پڑھتے نہیں ہیں نا، آفیشلز کہہ رہے ہیں پاور ڈویژن کے. آئی ایم ایف یہ کہتا ہے کہ جو آپ کے بل بنتے ہیں، جو ٹیرف بنتے ہیں، وہ لوگوں سے ریکور کریں پیسے. ان کا یہی موقع، یہ نہیں ہے کہ آپ بجلی بڑھائیں، بڑھتی تب جب آپ وہ جو لیکن آئی ایم ایف نے یہ بھی کہا، ہم نے آپ کو آئی ایم ایف کی چیف کا سٹیٹمنٹ سنوا دیا، وہ کہتی ہے کہ غریبوں پہ ٹیکس نہ لگاؤ، امیروں سے لو. اچھا میں اس پہ آتا ہوں. باقی یہاں تک دیکھیں جہاں یہ کہا گیا نا کہ ریکوری پی ٹی آئی نے نہیں کی، ظلم کیا پی ٹی آئی کو ریکوری، آدھا منٹ، پی ٹی آئی کو ریکوری کرنی چاہیے تھی سب لوگوں کو. یہ 4 آئی پی پیز اگر ہماری گورنمنٹ میں 4 آئی پی پیز کے اونر تھے تو ان کو بھی اسی سب میں کھڑا ہونا چاہیے، اس پہ ایکشن لینا چاہیے. لیکن جو 75 آئی پی پیز ان لوگوں نے کیے ہیں اور لوگ بھی ان پر حساب کیا جائے. میں تو حامد صاحب یہ کہوں گا کہ اب اشرافیہ جمہوریہ پاکستان نہیں چلے گا، اب آپ نے اس کو اسلامی جمہوریہ پاکستان بنانا ہے. لوگ اشرافیہ کے عیاشیاں تسلیم نہیں کرتے. 17.4 ارب ڈالر یو این ڈی پی کی رپورٹ ان کی حکومت کے ساتھ جمع ہوئی تھی، پی ٹی آئی کی حکومت کے ساتھ، کہ یہ اشرافیہ مرات یافتہ طبقہ پریویلیج کلاس سالانہ لیتی ہے پاکستان میں 17.4 ارب ڈالر. اس میں 5 بڑے کون ہیں؟ نمبر 1 کارپوریٹ سیکٹر، نمبر 2 بزنس مین، نمبر 3 جاگیردار، نمبر 4 ملٹری ایلیٹ، نمبر 5 افسر شاہی. یہ 17.4 ارب ڈالر یہ غریب عوام کا 50% آف دا بجٹ. تو یہ اب نہیں چلے گا، یہ اب نہیں چلے گا. جی خرم صاحب آخری بات کنکلوڈ کر دیں. جی آخری بات یہ ہے کہ پارلیمنٹیرینز اور وزیروں کو کوئی مفت بجلی نہیں ملتی، تو سب سے اہم فیصلہ اگر اگلا سٹیپ لینا وہ یہ ہے کہ حکومت پاکستان کا کوئی بھی اہلکار ہو اس کو مفت بجلی نہیں ملے گی، کیونکہ پاکستان کے عوام اس کی بہت بڑی قیمت. پارلیمنٹیرینز اور وزیروں کو پیٹرول تو ملتا ہے نا، اور اسٹینڈنگ کمیٹیوں کے چیئرمینز کو تو ملتا ہے. جی بالکل، لیکن یہاں پیٹرول سے زیادہ اس وقت جو بجلی کا بحران ہے، تو عوام کی جو غصہ ہے اور درست ان کو ایک ضرور ان کو ایک اینگر ہے ان کا، اس کا یہی طریقہ ہے کہ تمام حکومتی اہلکاروں سے یہ جو بجلی کی مفت جہاں جہاں بھی موجود ہیں مختلف محکموں میں، ان سے یہ فیسلٹی واپس لی جائے. دوسرا حکومت یہ ضرور کر سکتی ہے کہ جو مختلف ٹیکسز جس کا آپ نے ذکر کیا تو ایکسٹرا اس کے اندر ایڈ ہوئے ہیں، کہ اگر ہم انکم ٹیکس کلیکٹ کر رہے ہیں ایف ڈی آر کے لیے یا کچھ اور ٹی وی ٹیکس کلیکٹ کر رہے ہیں، تو پھر جو بجلی کے محکمے ہیں وہ کلیکشن ایجنسی نہ بنے، وہ ان کو جو محکمے ہیں وہ خود کلیکٹ کریں اور یہ جو ہے یہ بلوں میں سے نکال دیے جائیں. بہت بہت شکریہ خرم دستگیر صاحب، بہت بہت شکریہ سینیٹر سیف اللہ ابڑو صاحب، مشتاق احمد خان صاحب، آپ تینوں کا بہت. آج کی جو ڈسکشن ہے اس میں بہت سی تجاویز سامنے آئی ہیں، اس پہ نگران حکومت عمل درآمد کر سکتی ہے، لیکن اہم ترین جو معاملہ ہے وہ یہ ہے جو حقائق آئی پی پیز کے بارے میں سیف اللہ ابڑو صاحب نے اور مشتاق احمد خان صاحب نے پیش کیے ہیں. 75 آئی پی پیز جو ہیں ان میں سے اکثر آئی پی پیز نے فراڈ کیا ہے پاکستانی حکومت کے ساتھ، پاکستان کی ریاست کے ساتھ، اور مشتاق صاحب نے ایک انکوائری کمیٹی کا رپورٹ جو ہے اس کا حوالہ دیا ہے. ان کے خلاف باقاعدہ کارروائی ہونی چاہیے اور ان سے ریکور کرنے چاہیے وہ اربوں روپے جو کہ انہوں نے فراڈ کر کے پاکستانی عوام کی جیبوں پہ ڈاکہ ڈال کے لوٹے ہیں. ان کا احتساب ہونا چاہیے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.